हुकूमत नहीं बन सकती। लोग वाली बात नहीं है कि पाकिस्तान एक नामसाइब हालात से गुजर रहा है, वाकई गुजर रहा है। हम सब लोग फील कर रहे हैं, एक इंसान उसको फील कर रहा है कि उसके पास बिजली नहीं है, उसके पास गैस नहीं है, उसके पास रोजगार नहीं है, उसकी महंगाई उरूज पर जा चुकी है, घर नहीं चल रहा, दवाएं नहीं हैं, तालीम नहीं है, और होप आहिस्ता आहिस्ता छिनती चली जा रही है। रोजाना खबर पढ़ते हैं, सुनते हैं कि मुल्क दिवालिया होने जा रहा है, IMF ने जो है वो और शर्तें लगा दी हैं, और मुश्किल, इससे भी ज्यादा मुश्किल टाइम आने वाला है। तो ये ऐसे हालात, ऐसे मौके जब कौमों पर आते हैं तो वो कोई एक पार्टी, कोई एक हुकूमत, कोई एक ग्रोह वो इन मसाइल को अकेले हल नहीं कर सकता। ऐसे मौके पे हम ये समझते हैं कि मुल्कों को इंक्लूसिव पॉलिटिक्स की जरूरत होती है, साथ जुड़ने वाली पॉलिटिक्स की जरूरत होती है, जहां पर लोग अपनी जाती सियासत, अपनी अपनी पर्सनल बात को पीछे रखकर कौमी मफाद, लोगों के मफाद, अवामी मफाद की खातिर किसी की बात माने, अपनी बात करें, किसी और की भी बात माने, और कुछ ऐसा हो कि जहां पर साथ जुड़कर मिलकर इस काम को आगे चलाया जा सके, मुल्क को इस बुरान से निकाला जा सके। वरना लोग आज जिस मसाइब में हैं वो अच्छा सुनना चाहते हैं, वो अच्छी खबर सुनना चाहते हैं, वो आपस में अब इस वक्त जो है वो इख्तलाफात को कम देखना चाहते हैं। तो पाक से ज़मीन पार्टी ने अपने वजूद से लेकर आज तक ऐसे फैसले किए हैं कि जो वक्त और हालात ने बताया कि उस दौर के ना समझ में आने वाले इनकलाबी, और वो फैसले जहां पर लोगों की, जहां पर सोच खत्म होती है, हमने वहां से उस सोच को जगह दी है और वो फैसले करके दिखाए हैं। आज अगर इस शहर में अमन है अल्हम्दुलिल्लाह, तो हमारे मेरी इस पार्टी के बनने से पहले, आप सब लोगों के जमा होने से पहले 22 लोग रोजाना मरते थे। रौब का तसल्लुत था इस शहर में। रोजाना शोधा कब्रिस्तान में लाशें जा रही थी झंडे में लपेट कर। रोजाना इस शहर से नौजवान लापता हो रहे थे, नौजवान रोजाना लोग जेलों में जा रहे थे। आज नया कोई लड़का लापता इस शहर का नहीं हो रहा, बल्कि जो लापता थे, पाक से ज़मीन पार्टी 550 लापता नौजवानों को बाजियाब करा चुकी। आज शोधा कब्रिस्तान में ताले पड़े हुए हैं। आज इस शहर में सिंधी, मौजूद, पख्तून, बलोचों की लड़ाई नहीं हो रही। तो मेरे साथियों, जो मेरे साथी हैं, ये मुल्क में सुनने वाले, ये शहर आज जो अमन का गहवारा है, इसमें हमारा हिस्सा है। हम इसको आगे लेकर जाना चाहते हैं, हम इसको नए लेवल पे लेकर जाना चाहते हैं। और उस नए लेवल पे लेकर जाने के लिए जब गवर्नर साहब ने हमसे पहली मुलाकात में अपनी बात रखी, सामने बात रखी कि हमें शहर के लिए मिलजुल कर काम करना चाहिए, तो मुझे एक लम्हे के लिए भी तरद्दुद नहीं हुआ इस वाली बात पे, क्योंकि हम ये बात पहले से कहते चले आ रहे हैं। आप सब लोग, मेरे जिम्मेदारान और कारकुनान गवाह हैं कि मैंने मीडिया के सामने दर्जनों दफा ये बात की है कि इस शहर के मसाइल के, हुकूक के लिए कोई भी आए और आगे चले, मैं उसके पीछे चलने के लिए तैयार हूं। 10 दफा मैंने ये बात पहले कही है। तो अगर कोई भी हमसे आकर बात करेगा और बात करना चाहता है और हमारे साथ मिलकर काम करना, या हम उसके साथ मिलकर काम करने की हमारे पास तजवीज़ आ रही है, तो हम इस शहर के लोगों की भलाई के लिए, हम सबके साथ काम करने के लिए, मिलकर काम करने के लिए, जुड़कर काम करने के लिए तैयार हैं। और हमने किया है, इससे पहले अपनी बात भी की। तो ये एक नया एक दौर शुरू हो रहा है। मैं आज अपनी पार्टी की तवज्जुह से गवर्नर साहब का शुक्रिया अदा करने के साथ साथ मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से भी रिक्वेस्ट करना चाहता हूं। उनकी हुक्मरानी है, हम उनके खिलाफ कोई मुहाज खुदा न खास्ता नहीं बना रहे। अगर इस शहर में वो अच्छे काम करेंगे, हम उनकी तारीफ करेंगे, उनके हाथ बटाएंगे, उनको अप्रिशिएट करेंगे। और अगर कहीं पर उनसे कोताही हो रही होगी तो हम उन्हें गाइड करेंगे। हमें इस शहर का तजुर्बा है। हमें हमारी इन तमाम एफर्ट्स को, इन तमाम बातों को कोई भी उसको नेगेटिव ना ले। एक बात और मैं मीडिया के सामने कहना चाहता हूं, आप हजरात बहुत मोतबर हैं। इतनी सारी खबरें हमने जो है वो पिछले कई हफ्तों से हम सुन रहे हैं टीवी पे, ये हो गया, वो हो गया, ऐसे हो गया, वैसे हो गया। मैं गवर्नर साहब यहाँ पर मौजूद हैं,
ان کے سامنے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں آفیشلی کہ ہماری ایم کیو ایم سے ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ خفیہ یا جلوت میں یا خلوت میں کوئی بات نہیں ہوئی ہے، نہ آج تک ہوئی ہے۔ ہماری آج دوسری میٹنگ ہے گورنر کامران صاحب کے ساتھ، کامران ٹیسوری صاحب کے ساتھ۔ ایک دفعہ ہم ان کے پاس گئے تھے، آج یہ ہمارے پاس آئے ہیں۔ یہ ہماری آفیشل اور ان آفیشل کہہ لیں، آفیشل کہہ لیں، ہماری دوسری میٹنگ ہے۔ یقیناً یہ ایم کیو ایم کے نامزد کردہ گورنر ہیں اور یقیناً یہ جو ہے وہ اس شہر کے حوالے سے بات کر رہے ہیں۔ ہم ان کو ایم کیو ایم کا ہی گورنر سمجھتے ہیں، ایم کیو ایم نے ان کو نامینیٹ کیا۔ ہماری اگر کوئی ایم کیو ایم سے بات ہو رہی ہے تو صرف یہ ہیں وہ جن سے بات ہوئی ہے ہماری، ورنہ میں ساتھیوں کو بھی کہنا چاہتا ہوں کہ اتنے ساری خبریں سن کر دیکھ کر آپ سمجھتے ہو کہ پتہ نہیں مصطفیٰ کمال کہاں کہاں خفیہ میٹنگیں کرتا پھر رہا ہے۔ کوئی میٹنگ ہمارے پاس خفیہ کا کوئی چکر نہیں ہے۔ ہماری کوئی میٹنگ، کوئی بات، کوئی ہماری جو ہے وہ ہمارا انٹریکشن نہیں کسی سے چل رہا ہے، نہ چلا ہے۔ جب ہوگا تو ہم بتائیں گے لوگوں کو، کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ لیکن اور اگر کوئی کسی اس شہر کے مقصد کے لیے، اس صوبے کے مقصد کے لیے، لوگوں کے لیے بالکل سب سے بات ہو سکتی ہے، ہر طرح کی بات ہو سکتی ہے۔ اپنی بات کریں گے، دوسروں کی بات بھی سنیں گے، لیکن ڈیفینیٹلی ہمیں ہماری گورنر صاحب سے بھی جو جتنی بھی گفتگو ہوئی ہے تو اس شہر کے سیاست کے حوالے سے، ایڈمنسٹریشن کے حوالے سے، کاموں کے حوالے سے، لوگوں کے مسائل کے حوالے سے۔ آج وزیر اعظم پاکستان سے ہماری میٹنگ تھی، میں اور انیس اسلام خانی ہم وہاں پہ تھے۔ ہم نے ان کو بھی یہی بات کی کہ پاکستان جس طرح کے معاشی دلدل میں پھنسا ہوا ہے اس کو کراچی نکال سکتا ہے، کراچی پاکستان کو چلانے والا ہے۔ میں نے وزیر اعظم صاحب سے بات کی ہے، یہی کہا ہے کہ کراچی پہ توجہ دیں، کراچی کے اندر وہ پوٹینشیل ہے جو کراچی آج پاکستان کو اس معاشی دلدل سے نکال سکتا ہے۔ کراچی پہ تھوڑی سی توجہ دیں، تھوڑی سی ہمیں پانی دے دیں، ہمیں تھوڑا سا پانی کا نظام صحیح کر دیں، ہماری بجلی کا نظام صحیح کر دیں، ہمیں چارہ تو، اس دودھ دینے والی گائے کو چارہ تو کھلائیں، پھر دیکھیں کہ آپ کو جو ہے پورا ملک اس سے کیسے پھلتا پھولتا ہے۔ تو انہوں نے اس والی بات کو اپریشیٹ کیا، ہماری باتوں کو سمجھے وہ، اور ان کی مہربانی میں کہنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے جو ہے بہت توجہ سے ساری بات سنی، اور ہوپ فلی کہ آگے جا کر، اور ہم یہ بالکل وی مین اٹ کہ ہم اس کو کر سکتے ہیں بہت اچھا۔ ونس اگین میں گورنر صاحب کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں، وہ یہاں پر آئے ہیں اور وہ انہوں نے ٹائم نکالا ہے، اور یہاں پر اس رات کے اس پہر جو ہے وہ انہوں نے ریچ آؤٹ کیا، اور ان کی جب سے یہ آئے ہیں ہم نے پہلے ان کو مبارکباد دی تھی، شاید آئی واز دی فرسٹ ون جنہوں نے مبارکباد دی تھی ان کو، اور ہم نے پہلے ہی کہا تھا کہ بھائی کامران ٹیسوری بھائی ہمارے بھائی ہیں، تو ہم نے جب یہ گورنر نہیں بنے تھے جب ہی ہم نے کہہ دیا تھا، تو ہمیں پتہ ہے کہ جو ہے وہ، اور ہم نے جسے ایک دفعہ بھائی کہا ہے تو پھر ہم نے اسے پھر جو ہے وہ بھائی کہا ہے، نبھایا بھی ہے، اور اس کی انشاءاللہ تعالیٰ ساری باتوں پہ اس کو اپریشیٹ بھی کریں گے، اور جہاں ہم سمجھیں گے کہ جو ہے وہ اور اچھا ہونا چاہیے ہم وہاں پر بھائی کی حیثیت سے ان کو ہم انہیں مشورہ بھی دیں گے، بتائیں گے بھی۔ تو ان باتوں کے ساتھ میں ریکویسٹ کروں گا کہ اگر آپ کچھ کہنا چاہیں تو بالکل آپ کے لیے مائک حاضر ہے۔